ऐसी बात है कि चीफ मौजूद और एक तो बहुत बड़ी और फायर हो रहे हैं, जर्नलिस्ट भी मौजूद हैं और उस वक्त वो घेरे में आ गए और सारा। अब वो जब ये सारा हो गया, हमें तो जिन्होंने बीपर दिया, एक ने दिया, दूसरे ने भी उसका सेट लेके उसने भी दे दिया, 2 बंदों ने दिया, मैं उनके नाम नहीं लेता, वो आप सर्च करेंगे पता चल जाए। जनरल रिजवान साहब जनाब ढूंढते ढांढते पहुंच गए उन्होंने कहा गालियां शालियां तो पता ही है फिर स्टाइल। उन्होंने कहा खबर कोई बस ठीक है आपने दे दी, कुछ बंदा ख्याल करता है, एक तो चीफ यहाँ पे नहीं थे, झूठी खबर आपने दी। दूसरा उसने गाली देके कहा कि तुम्हारे जो रॉकेट्स है वो मल्टीप्लाई होते हैं, जितने थे उतने बना दो। तुमने कह दिया 8-10 रॉकेट फायर, अगर 2 हुए उनमें से भी एक मिस फायर और लगा नहीं है तो चलो, अगर आपने फर्ज करें ये रिपोर्टिंग बहुत ज्यादा आपको आई हुई थी, आपने ये करनी थी, आपने ये दे दी, तो जो एक्चुअल पोजीशन थी वो दो। अब अच्छा, उसके बाद फिर बड़ी वो एक बदनजगी भी हुई। अच्छा, बाद फिर एक और ट्रिप अरेंज हुआ तो फिर सुलह भी हो गई, वो एक अलग किस्सा है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि फेक न्यूज का कितना इम्पैक्ट, कि वो वहां पे कोई अभी खबर ना कोई सोर्सेज नहीं होते, लेकिन वहां तक वो विदिन मिनट्स पहुंची भी, उसका इम्पैक्ट भी आ गया और सारा। तो हम इस फेक न्यूज, ये तो वो दौर था ना, ये 10 साल हो गए, 10-12 साल, और आज तो हम देखते नहीं है कि हम एक प्रोपेगेंडा उसका हिस्सा बन जाते हैं। एक जाली खबर वो मुल्कों के ताल्लुकात को खराब कर देती है, एक जाली खबर नस्ली फसादात को जन्म दे देती है। आप बरतानिया की एग्जांपल ले लें और पाकिस्तान, तो हम तो सबसे ज्यादा सताए हुए हैं, मैं समझता हूँ पूरी दुनिया में। वैसे तो हर जगह ये मसला है, कत्ल गारत इससे होती है, इसका हमें तदारुक करना चाहिए। हम मनमोजी रहें, हम मजाक कर लें, हम अपने लाइटर मोड में कोई बात कर लें, लेकिन जब हम रिपोर्टिंग करें या कोई इंफॉर्मेशन पास करते हैं, चाहे वो मेन स्ट्रीम मीडिया है, चाहे वो कोई व्लॉग है, चाहे कोई ब्लॉग है, आपको वहां अपने आप को, मैं समझता हूं कि बहुत ज्यादा अपने ऊपर सेल्फ सेंसरशिप लगानी चाहिए। सेंसरशिप बुरी नहीं है, सेंसरशिप इम्पोज करना बुरा है। सेंसरशिप आप अपने ऊपर लागू करते हैं तो आप कहें कि अखलाकियात के दायरे से नहीं निकलना, वो कहेंगे कि अहमद मंसूर साहब का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है। आजकल तो वो ये कहते हैं ना, जब आप इस तरह की बात कर रहे हैं कि सेंसरशिप बुरी चीजें, तो सॉफ्टवेयर अपडेट क्या होना, अब तो सॉफ्टवेयर नया इंस्टॉल हो जाता है। तो मतलब चले एक का जो किसी में, हमारा तो सॉफ्टवेयर अपडेट होता है जो लोग पॉजिटिव बात करते हैं, मैं समझता हूँ, और जो लोग पॉजिटिव बात नहीं करते उनमें नया वायरस इंस्टॉल हो जाता है। तो देखें, तो फिर तो इसमें भी तो है ना कि सिर्फ सॉफ्टवेयर तो नहीं है आपकी टेक्नोलॉजी में, मोबाइल में और आपके लैपटॉप में और सारा, इसमें फिर वायरस भी है, मालवेयर्स भी है, आप सिस्टम भी आपका जो दोबारा। तो अहमद साहब, आपने तो फिर फौज को कवर किया, सारा कुछ मतलब इतने अरसे से देखा, और मतलब आप तो फिर फौजी ही हैं ना जी। तो मुझे ये बताएं कि ये आजकल मतलब किधर जा रही है अवाम, किधर जा रही है हुकूमत, किधर जा रही है एस्टेब्लिशमेंट? मुझे तो लगता है कि जैसे सारे जो है ना वो अपने अपने एक जोन में जा रहे हैं। और दूसरा कि बहुत सारे, देखें अभी आज डॉन की रिपोर्ट थी कि जी 2024 जो है, और DGISPR ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि 2024 जो है वो पाकिस्तान का पिछले 9-10 साल में सबसे ज़्यादा मतलब खूंखार साल इस वजह से रहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी डेथ्स हुई हैं, सिविलियंस की बड़ी कैजुअलिटीज़ हुई हैं, और बड़ी शिद्दत आ गई है ये दहशतगर्दी की जंग के अंदर 2024 में। तो ऐसे में फिर एक यलगार है, एक बयानिया है कि जो ये फ़ौज की मतलब जो है ना इदारे की वो करता है। तो ऐसे में किधर जा रही है अवाम, किधर जा रही है एस्टेब्लिशमेंट, किधर जा रही है हुकूमत? मतलब ये आपने ऐसा पहले कभी देखा है या ये सब कुछ बिल्कुल ही नया है? ये नया है, तेजी आ रही है। मतलब ये हम एक ऐसे सफर में हैं कि जिसमें हम अभी पीछे नहीं देख पा रहे, वापस रिवर्स गियर हमें लगाना चाहिए, नहीं लग रहा, हम आगे जा रहे हैं। और ये जो बात है ना, ये तकसीम यहाँ पे ही मैं समझता हूँ इसी से काम खराब होना शुरू हुआ है कि ये सिविलियन है, ये फौजी है, आप सिविलियन है लेकिन आप भी फौजी हैं। मुझे अपने सिविलियन होने पे फख्र है, लेकिन मुझे इस बात पे भी फख्र है कि मैं अपनी फौज की जो रिपोर्टिंग है वो करता हूं, उनकी जो रोजमर्रा की जिंदगी है वो दिखाता हूं, वो जो अपना मिशन लेके चल रहे हैं वो दिखाता हूं। मुझे दोनों चीजों पे फख्र है। नहीं तो हमसे अलग नहीं है, हमें ये तफरीक जिन्होंने पैदा की है उनके अपने मकासद हैं। असल ये सब बुराई की जड़ ही ये है कि जिन्होंने ये तफरीक इसकी बुनियाद रख दी
کہ اب ایک ملک ہے, ایک ریاست ہے, آپ اس ریاست کا جو چلانے کا جو سسٹم ہے اس کو جب آپ ٹارگٹ کرتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو ٹارگٹ کر رہے ہوتے ہیں. ہم بھول جاتے ہیں کہ جب آپ کے سر پہ ریاست نہیں ہوگی تو آپ کسی جنگل میں رہ رہے ہوں گے. آپ کے سر پہ کوئی آئین اور قانون کی چھتری نہیں ہوگی تو آپ کسی جنگل میں رہ رہے ہوں گے جہاں پہ بس کوئی بھی آئے گا اور آپ کو چیر پھاڑ دے گا. اور یہ کیا لاجک ہے کہ آپ اپنی فوج کو کے خلاف ہو جائیں؟ اچھائیاں برائیاں سب ہوتی ہیں. مثال کے طور پہ خاکم بدن آپ کی فوج کو شکست ہو جاتی ہے, آپ کے ملک پہ کوئی دوسرا ملک یا آپ کے اندر سے کوئی اور جو ایک انتشاری اور باغی جو کامیاب ہو جاتا ہے, خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے, تو کیا اس کے بعد وہ فوج نہیں بنائے گا؟ کیا اس کے بعد وہ سیکورٹی فورسز نہیں بنائے گا؟ آپ کے اوپر پھر فوج آئے گی, لیکن وہ فوج وہ آئے گی جنہوں نے آپ کے اوپر قبضہ کیا ہوگا. سیکورٹی, آرمی, افواج یہ رہنی ہے ریاست میں. آپ کو فوج سے چڑ نہیں ہونی چاہیے, آپ کو اس بات سے چڑ ہونی چاہیے کہ ہر کوئی اپنے دائرے میں رہے. یہ اگر آپ سوال اٹھاتے ہیں یہ ٹھیک ہے, اس پہ ایک بحث چلتی ہے, تو پھر وہ صرف دائرہ فوج کے اوپر نہ رکھیں, اپنی ذات کے اوپر بھی رکھیں, سیاستدان اپنے اوپر رکھیں, پارلیمان اپنے اوپر رکھیں, عدلیہ اپنے اوپر رکھیں. اسٹیبلشمنٹ, جوڈیشری, سیاستدان اور عوام سب, اور میڈیا تو خاص ہے ہی ہے, ہر کوئی اپنے دائرے میں رہے تو ملک چلتا ہے. تو اس لیے صرف یہ جو ٹارگٹ فوج کو, کیونکہ سب کو پتا ہے کہ اگر کسی نے پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے تو صرف میڈیا کو قابو کر کے وہ نقصان نہیں پہنچا, لیکن صرف سیاستدانوں کو قابو کر کے وہ نقصان نہیں پہنچا سکتا. وہ صرف عدلیہ کو, وہ جب تک اسٹیبلشمنٹ کو اس ملک کی اس کو وہ قابو نہیں کرے گا, اس کو کنٹرول نہیں کرے گا, اس کو شکست نہیں دے گا, ریاست شکست نہیں کھا سکتی. اسی لیے جو تمام توپوں کا رخ ہے, جو تمام اہداف ہیں جو ہمارے دشمن ہیں, اب وہ تو ہمارے اندر بھی پیدا ہو چکے ہیں, اور یہ سب سے مشکل ترین لمحہ ہوتا ہے. تو اسی لیے اسٹیبلشمنٹ, تو اب اسٹیبلشمنٹ کو بڑا پن دکھانا ہے. اس میں یہ جو لوگ کہتے ہیں نا, میں تو اس بات کا بالکل یہ کہتے ہیں نا کہ فلاں کو ہے تو بالکل تم وہ چھوڑو ہی نہ, کوئی کسی نے کوئی جرم کیا ہے. میں کہتا ہوں اس کو سزا ضرور دیں, اس کو ختم کرنے کی کوئی بندہ بات نہ کرے, مائنس کرنے کی کوئی بندہ بات نہ کرے. کیونکہ ہم سب نے آپس میں, ہم سب نے ہی رہنا ہے, کوئی نئے لوگ تو یہاں آنے نہیں ہیں, تو ہم نے آپس میں مل کے ہی رہنا ہے. تو اس کو یہ ہے بڑی الارمنگ سچویشن ہے, بہت مشکل ہے. اس وقت امید کی کرن اس لیے نظر نہیں آتی بظاہر کہ ہم ابھی تک ایک محاذ سے نکلتے ہیں تو دوسرے پہ چلے جاتے ہیں. تو ہمیں یہ چیزیں دیکھنا ہے, اس کو سیٹ ہونا ہے. تو کوئی ڈالروں کے بکسے نظر نہیں آئے آپ نے؟ کوئی صفدار صاحب ڈالروں کے بکسے لے کے جا رہے ہوں, کوئی کپتان, کوئی میجر جو ہے وہ ڈالروں کی بوریاں لے کے جا رہا ہو, یا آپ نے مطلب ایسا کچھ نہیں دیکھا؟ آپ نے ڈیفینس اتنا ایک میجر کو دیکھا ہے, اس کے پاس ڈالر ہیں اور بہت ہے, اور مسلسل آ رہے ہیں, اور پوری دنیا سے آ رہے ہیں. عادل راجہ نام ہے, اب تو میجر بھی نہیں ہے, سزا ہو چکی ہے, اس کا رینک کا نام نہیں. اس طرح کے ہم نے دیکھے. لیکن جو ہمارے دوست کولیگ, یقین کریں میں پھر یہ بات کروں گا, لوگ کہیں گے نہیں جی, وہ ایگزامپلز دینی شروع کر دیں گے کچھ افسروں کی یا کچھ کے لائف سٹائل کی اور سارا. لیکن آپ اس کا پرسنٹیج نہیں دیکھ سکتے کہ اگر آرمی ایک وقت میں 6 لاکھ کی فوج ہے اور اس میں 70-80 ہزار افسر ایک وقت میں ہیں, جب ریٹائرڈ جن کی اگر آپ پورے اب تک کی دیکھیں تو وہ کتنے ان کی تعداد بن جاتی ہے, کدھر رہ رہے ہیں؟ اسی ہمارے ملک میں, ہمارے ہمسایوں میں ہم بھی ساتھ رہ رہے ہیں, اور ہم میں سے ہی ہیں, ہم کوئی باہر سے نہیں آئے. تو اسی طرح ان کا بھی پرابلم ہے, بجلی کا بل آ جائے تو ہم گھر میں ان کے بیٹھے ہوتے ہیں, ان کی لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں کہ بھائی جان یہ لائٹیں کم زیادہ کر رہے ہوتے ہیں, بچوں کی فیسیں انہوں نے بھی دینی ہے, اسی سوسائٹی میں دینی ہے, وہ بھی اتنے ہی پریشان ہوتے ہیں. کوئی فرق نہیں ہے, یہ مہنگائی ہے, اور ہو سکتا ہے ہم سے زیادہ, ہمارے پاس تو اپرچونٹی بہت ہے نا. عام جو ملینز کہہ لیں, بزنس مین کہہ لیں, کاروباری لوگ کہہ لیں, بہت اپرچونٹی ہے. تو یہ جو جتنا وہ متاثر ہیں, آپ لوگ ہیں, آپ بھی سویلین ہے, میں سمجھتا ہوں ریٹائر ہونے کے بعد آپ پچھلی زندگی تو آپ کی ہے ایک فوجی کی, لیکن ایکچوئل تو آپ واپس سویلین سیٹ اپ میں آ چکے ہیں نا. آپ کو میکسیمم ایک پینشن ملتی ہوگی, وہ تو بیوروکریسی میں بھی ملتی ہے, وہ ایک ٹیچر کو بھی ملتی ہے, وہ ایک ڈاکٹر کو بھی ملتی ہے جو سرکاری ملازم ہے, تو کوئی فرق نہیں ہے ان میں.